बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आज दो तीन अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक तो अलीमा खान साहिबा ने अपने भाई की रिहाई के लिए एक स्ट्रीट मूवमेंट शुरू की हुई है, और स्ट्रीट मूवमेंट को देखकर जो तहरीक इंसाफ के अंदर और इमरान खान के ख़ानदान के अंदर जो दूरियां थी वो ख़त्म हुई हैं, और जो इख्तलाफात थे वो भी ख़त्म होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अलीमा खान साहिबा ने जो पीटीआई की जानिब से कॉल दी गई है 5 अगस्त को, उसकी भी हिमायत का ऐलान कर दिया है। और दूसरा, सोशल मीडिया और पीटीआई की तंजीम और बिलखसूस एमएनएज़ और एमपीएज़ या पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनके दरमियान जो इख्तलाफात थे वो भी तकरीबन अब दूर हुए हैं। इन चीज़ों के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात उलमा इस्लाम के दरमियान बैकडोर राब्ते जो हैं वो जारी हैं। तहरीक इंसाफ की जानिब से जमात उलमा इस्लाम को एक अहम और बड़ी पेशकश की गई है। उसके ऊपर मौलाना का क्या रिएक्शन था वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। दो तीन डेवलपमेंट्स हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। कई अरसे की, यानी कि 5 अगस्त 2026 को इमरान खान साहब को जेल के अंदर रहते हुए 3 साल मुकम्मल हो जाएंगे। इसी दिन की मुनासबत से तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, अल्लामा राजा नासिर अब्बास या महमूद अचकज़ई हों, बैरिस्टर गौहर सलमान अकरम राजा, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो एमएनएज़, एमपीएज़, वो सेनेटर्स हों, उन तमाम के ऊपर पार्टी की तरफ से और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सोशल मीडिया है उनकी तरफ से सख्त दबाव था कि आप क्यों नहीं तहरीक का ऐलान कर रहे, आप क्यों नहीं कोई पेशरफ्त कर रहे, और ऐसा लगता है कि आप खामोशी से सिर्फ ओहदे इंजॉय कर रहे हैं, मराआत हासिल कर रहे हैं, या फिर आप डर गए हैं, या फिर आप कंप्रोमाइज़ हो चुके हैं। एक मौके के ऊपर सुहेल खान अफरीदी के ज़रिए या वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के ज़रिए इमरान खान साहब से मुलाकात की एक बात भी चली थी, लेकिन बाद में उस मुलाकात में ये बताया गया कि अलीमा खान साहबा ने जो है वो रोका, या फिर यूँ कहें कि उसके अंदर कोई रुकावट बनी, जिसमें नौरीन खान साहबा भी शामिल थीं कि वो भी मुलाकात के लिए जाएंगी, और ये कहा कि ये ख़ानदान को और पार्टी को तकसीम करने की एक कोशिश है। बाहर कैफ इमरान खान साहब जेल के अंदर रहे, और उसके बाद तहरीक इंसाफ के सफ़ों के अंदर इत्तेहाद ना आने की इतलात आने लगी। हर बंदा अपनी बात करने लगा। मीडिया, डिजिटल मीडिया के ऊपर या सोशल मीडिया के ऊपर भी इख्तलाफात की खबरें आने लगीं। फिर एमएनएज़ के ऊपर तनकीद का सिलसिला शुरू हो गया सोशल मीडिया का। फिर जो बाहर बैठे जो सोशल मीडिया के लोग हैं उनके ऊपर भी तनकीद का सिलसिला जो है वो शुरू हो गया, और पार्टी रहनुमाओं में और इमरान खान के ख़ानदान में और सोशल मीडिया के अंदर एक डिफरेंसेस क्रिएट होना शुरू हो गए। फिर इस दौरान अलीमा खान साहबा ने कहा कि वो स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करेंगी, क्योंकि उन्होंने ऐलान किया था कि पहले आप अडियाला जेल पहुँचें, वर्कर्स कम तादाद में पहुँचते थे, जो वर्कर्स पंजाब से आते थे। फिर उसके बाद ये हुआ कि जो आलिया हमज़ा हैं, चीफ ऑर्गेनाइज़र पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनको भी कई माह हो चुके हैं जेल के अंदर। उनको गिरफ़्तार किया गया एक मुकदमे में, वो अभी तक जेल में हैं। तो यूँ पंजाब से भी तादाद कम आना शुरू हुई अडियाला। तो फिर अलीमा खान साहबा ने ऐलान किया कि वो स्ट्रीट मूवमेंट शुरू करती हैं। वो स्ट्रीट मूवमेंट जो सुहेल अफरीदी को इमरान खान साहब ने हिदायत दी थी, लेकिन वो बीच में ही छोड़ गए। मतलब लाहौर का विज़िट किया, कराची, हैदराबाद का विज़िट किया, फिर खैबर पख्तूनख्वा के अजला घूमे, और उसके बाद वो ना तो पिंडी आए, ना इस्लामाबाद पहुँचे, और ना ही कोई स्ट्रीट मूवमेंट शुरू की। फिर उनकी वर्किंग रिलेशनशिप वफाकी हुकूमत के साथ भी बेहतर होना शुरू हो गई। जो इश्यूज़ थे वो भी जो पेंडिंग थे वो भी मतलब उन्होंने चलाना शुरू कर दिए। बीच में अली अमीन गंडापुर की तरफ से या ग्रुप की तरफ से भी कुछ चीज़ें सामने आई उनके ख़िलाफ़, लेकिन उनको भी उन्होंने टैकल कर लिया। ज़ाहिर है उसमें मौलाना की भी मदद थी। रीमा खान साहबा पहले मतलब खैबर पख्तूनख्वा का उन्होंने विज़िट किया, चित्राल, इसके साथ-साथ फिर वो सवात का विज़िट किया, मलाकंड का किया, हरीपुर अपना जो बुनेर का इलाका है जो कि बैरिस्टर गौहर का है, वहाँ गई। लेकिन इन 2-3 जगहों के ऊपर जाकर उन्होंने तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को तनकीद का निशाना बनाया। मतलब पीटीआई के लोगों को इन्फॉर्म नहीं किया, पीटीआई की मकामी सूबाई जो या फिर जो वफाकी नेशनल लेवल की लीडरशिप है उनको भी इन्फॉर्म नहीं किया। लेकिन जैसे ही अलीमा खान की आमद की खबर मिली तो लोग बड़ी तादाद में वहाँ पर पहुँचे, और वहाँ पर उन्हें बिलखुसूस मालाकंड और सवात में उन्होंने जाकर जो मुराद सईद हैं उनके ऊपर तनकीद की।
اب مراد سعید نے اس کا بڑا پازیٹیولی رسپونڈ کیا اور یہ کہا کہ ورکرز جو بھی ہیں جہاں بھی ہیں، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ عمران خان صاحب کے لیے ہم نے باہر نکلنا ہے، اور ورکرز کو کہا کہ علیمہ خان جہاں جہاں پہنچے آپ نے ساتھ دینا ہے۔ اس کے بعد پھر علیمہ خان کل رات کو ہری پور یعنی کہ جو ایبٹ آباد ڈویژن ہے، ہزارہ ڈویژن ہے، بیلٹ ہے، وہاں پر پہنچی اور وہاں پر ان کا بڑا فقید المثال استقبال کیا گیا۔ تحریک انصاف کے ممبران اسمبلی وہاں پر پہنچے، ورکرز بڑی تعداد میں پہنچے، اور یہ ایک ایسی 2-3 ایکٹیویٹیز تھیں، ان ایکٹیویٹیز نے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کلیئر کر دی ہیں، بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ جو ایک چیزیں آ رہی تھیں کہ لڑائی ہے، اختلافات ہیں، ایشوز ہیں، ان کو دور کر دیا۔ بالخصوص ایم این ایز اور سوشل میڈیا کے درمیان جو ایک فرق آ چکا تھا، تفریق پیدا ہو چکی تھی، یہ بد اعتمادی پیدا ہو چکی تھی، وہ ختم ہوئی۔ علیمہ خان کی ایکٹیویٹی سے تحریک انصاف اور خاندان کے درمیان جو اختلافات کی چیزیں آ رہی تھیں وہ بھی کسی حد تک ختم ہوئی ہیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر جس طریقے سے کوریج دی گئی علیمہ خان کے اس دورے کو، اس کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے۔ تحریک انصاف کے وہ تمام جو اوورسیز چیپٹر کے سوشل میڈیا لوگ ہوں یا پاکستان کے اندر جو لوگ موجود ہوں، ان سب نے اس ایکٹیویٹی کو نہ صرف پبلک کیا بلکہ اپنے سوشل میڈیا پیجز کے اوپر دیا، اور اس سے یہ تاثر ملا کہ ایک بار پھر جو مومنٹم ہے وہ عمران خان کی رہائی کے لیے تحریک چلانے کا ڈیولپ ہو رہا ہے۔ خطاب میں انہوں نے کہا کہ عمران خان آپ کی وجہ سے جیل میں ہیں، تو کیا آپ عمران خان کے لیے کھڑے بھی نہیں ہو سکتے؟ انہوں نے کہا آپ لوگوں کا جذبہ دیکھ کر، آپ لوگوں کی بڑی تعداد دیکھ کر، علیمہ خان نے کہا اب یہ ہے کہ آپ لوگ اسی طریقے سے پنجاب بھی جائیں گے اور پنجاب والوں کو بھی حوصلہ ملے گا، یعنی کہ ان کا ارادہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے بعد وہ اسلام آباد اور پنجاب کا رخ کریں گی تاکہ تحریک کو یا پھر اسٹریٹ موومنٹ کو مزید بہتر کیا جا سکے۔ اس کے علاوہ انہوں نے وہ انڈورس کیا جو تحریک تحفظ یعنی پاکستان نے اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی نے 5 اگست 2026 کی کال دی ہوئی ہے، یعنی کہ جو عمران خان اسٹیڈیم پشاور ہے وہاں پر تحریک انصاف نے جلسہ کرنے کا اعلان کیا ہوا ہے، جہاں پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان افریدی آئندہ کا بتایا جا رہا ہے کہ لاہ عمل دیں گے۔ ہو سکتا ہے اگلے یعنی کہ جو 5 اگست کو وہ خطاب کریں گے، جو کہ مین خطاب انہی کا ہی ہوگا، تو اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ تحریک کا یا پھر اسلام آباد مارچ کا اعلان کریں۔ اب ظاہر ہے بارشوں کا موسم ہے، اس دوران خدا نخواستہ سیلاب کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے تو سچویشن چینج ہو سکتی ہے، لیکن 5 اگست کو اگر وہ ستمبر یا اکتوبر یا نومبر ان 3 مہینوں میں سے کسی ایک مہینے کی کال دیتے ہیں کہ اس دوران ہم لانگ مارچ کریں گے، تو پھر ماحول زیادہ بگڑ سکتا ہے، اور اس مومنٹم نے اس ایکٹیویٹی نے یا اس اسٹریٹ موومنٹ کی جو علیمہ خان نے شروع کی ہے، اس کا نتیجہ یہ آیا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر جو اختلافات ہیں وہ ختم ہوئے ہیں، سوشل میڈیا، ایم این ایز، لیڈرشپ کے درمیان اختلافات بھی کم ہوئے ہیں، اور پھر جلسے کی انڈورسمنٹ بھی خاندان کی طرف سے کر دی گئی ہے۔ ظاہر اس وقت عمران خان کے خاندان کو لیڈ علیمہ خان صاحبہ کر رہی ہیں، تو یہ ایک ایکٹیویٹی کی وجہ سے ماحول بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ دوسری طرف جو بیک ڈور رابطے ہیں جمعیت علماء اسلام اور پاکستان تحریک انصاف کے، وہ جاری ہیں۔ چند دن پہلے مولانا فضل الرحمان سے پاکستان تحریک انصاف کے ایک ایم این ایز ہیں، ایک نہیں بلکہ ایک ڈیلیگیشن آیا جس کی سربراہی اسد کیسر کر رہے تھے، اس میں تحریک انصاف کے خیبر پختونخوا کے متعدد ایم این ایز کا ڈیلیگیشن موجود تھا، اور اس میٹنگ میں انتخابی اور جو سیاسی اتحاد ہے اس بنانے کے اوپر جو گفتگو کی گئی ہے، بات چیت ہوئی ہے، اور اس بات کے اوپر بھی اتفاق ہوا ہے کہ حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے گا، اور پھر مولانا فضل الرحمان نے کچھ اپنے عزائم بھی دکھائے اس سارے صورتحال میں۔ تاہم یہ جو خبریں چلائی جا رہی ہیں کہ انہوں نے اس سیٹ اپ میں حکومت میں آنے کا کہا ہے خیبر پختونخوا میں، تو وہ بالکل کیٹیگوریکلی انہوں نے انکار کر دیا ہے، اور کسی قسم کا کوئی عہدہ لینے کی بھی مولانا فضل الرحمان نے بات نہیں کی۔ تاہم اس بات کے اوپر اتفاق رائے پیدا ہوا ہے کہ کسی قسم کے سیاسی یا انتخابی اتحاد میں جانے سے پہلے تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام کے درمیان ایک تحریری معاہدہ کیا جائے گا، جس پر ان کے اور عمران خان صاحب کے دستخط ہوں گے، یعنی کہ کچھ دن کا ویٹ کیا جائے گا، یا پھر جو اویلیبل پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہوگی وہ اس کے اوپر جو ہے وہ سائن کرے گی، دستخط کرے گی، اور پھر معاہدہ آگے کی طرف لے کے جایا جائے گا۔ اس کے علاوہ جمعیت علماء اسلام نے بھی یہ جو پیشکش کی گئی ہے کہ آئندہ انتخابات میں جہاں جہاں سے جمعیت علماء اسلام کے امیدوار ہوں گے وہاں پر تحریک انصاف جو ہے وہ وہاں پر اپنا امیدوار کھڑا نہیں کرے گی، اور وہاں جے یو آئی کے امیدوار کو سپورٹ کرے گی، اور جہاں جے یو آئی کے امیدوار نہیں ہوں گے وہاں پر وہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو سپورٹ کریں گے، یعنی کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی طرف معاملات جا رہے ہیں، پولیٹیکل الائنس کی طرف معاملات جا رہے ہیں۔ ایسے میں
ये फ़ैसला हुआ दोनों जमातों में कि एक तो जमात उलमा इस्लाम अपनी मजलिस आमला से अप्रूवल लेकर उसके बाद इस चीज़ को फाइनलाइज़ करेगी, और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ भी अपनी पार्टी लीडरशिप से मशावरत करेगी, पंजाब के MNA से भी मुलाकातें होंगी, और उसके बाद हो सकता है कि अगले कुछ अरसे बाद कौमी असम्बली में जो अपोजिशन लीडर हैं वो तब्दील कर दिए जाएँ, या फिर जो अलायंस अगर बनता है तो उसकी सरबराही किसी और को दे दी जाए। तो उसके ऊपर भी एक कह सकते हैं कि फ्यूचर में ये मामलात भी हो सकते हैं। बहरहाल ये कुछ डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे से जो मैंने आपके साथ शेयर की हैं। आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। अल्लाह हम सबका हामी नासिर हो।